इन्होंने गलती की, ये की, ऐसा नहीं करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए। पर एक स्ट्रेंथ थी, इलेक्शन में भी ज़ाहिर हुआ। लेकिन आप देख लीजिए वो इलेक्शन का कोई आपको रिजल्ट नज़र आता है किस तरीके से हर चीज़ को। और अब जो हैं जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो इन हिज लास्ट डेज बेबस कर दिए गए थे। इन जो पुराना रावलपिंडी जेल है जो अब नहीं रहा, इमरान खान जो है ही इज इन, मतलब कितनी बड़ी वो जो था रेड लाइन है, ये है, मुर्शिद को पकड़ेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा। एंड ही इज इन अ स्मॉल सेल, नज़दीक ही जेल है। अब तो मुलाकात भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहा, अब तो कोई अखबारों में भी इतना नहीं आता, कोई टीवी चैनल्स पे भी इतना नहीं आता। मुलाकात किसकी होनी है किसकी नहीं होनी वो भी सब कुछ मैनेज हो गई है। तो मैं सिर्फ गुजारिश ये कर रहा हूँ कि ये जो लार्जर एनवायरनमेंट है, जो लार्जर एटमॉस्फेयर है, मीडिया इसका हिस्सा है। मीडिया को इससे अलग नहीं है कि मीडिया का हम ये कर देंगे। हाँ, मीडिया को करना चाहिए, मेरी नाकिस राय में मीडिया को ये कुछ करना चाहिए जो कर रही है। ये जो हमारे इंटरनेट और साइबर स्पेस के लोन रेंजर्स हैं लाइक असद तूर एंड मतीउल्लाह जान और दीगर जो हैं जो इमरान रियासत, इनको अपना काम करना चाहिए। और ये आई थिंक जो पाकिस्तानी स्पिरिट है which has nothing to do with the Pakistani constitution या पाकिस्तानी political framework, पर ये हमारा एक अपना जो एक पाकिस्तानी वो जो एक आप कह लें वो एक रोमांटिक थोड़ा सा एक हमारी पर्सनालिटीज़ में चीज़ है कि माइक लेके खड़ा हो जाना, पूछ लेना, तंग कर देना, गलत सवाल पूछ लेना। लेकिन आप हाँ, एक मैं ये बात में करूँगा, एकदम मुझे ख्याल आया, इतनी तो हमारी इज्तमाई एहतियात की दाद आप देना कि फील्ड मार्शल का लफ्ज़ हमारी ज़बान से निकला है। आज सारा वो हिंदुस्तान का भी जिक्र हो गया, जंग का भी जिक्र हो गया, फलाना भी हो गया, लेकिन एहतियात लाजिम है और हमने एहतियात सामने रखी है। और वो जो कीमती अल्फाज थे वुसअतुल्लाह खान साहब के कि हम रेड लाइंस जानते हैं, हम तो उसका अमली मुजाहिरा दे रहे हैं उन रेड लाइंस का। 4 रोज़ा मार्के की भी बात होगी, हुब्बुल वतनी की भी बात होगी, फलाने भी होगी। एक वैसे बात है ये 4 घंटे का 65 की जंग में हम गए थे रान ऑफ कच्छ की वजह से। रान ऑफ कच्छ में हमें थोड़ी सी फतेह हासिल हुई थी, उससे बहुत सारी मिसकैलकुलेशंस हो गई थी। तो थोड़ी एहतियात मतलब वो करनी चाहिए। बहरहाल आजकल के माहौल में ऐसी भी बात जो है वो अच्छी नहीं लगती। तो गुजारिश सिर्फ ये है, दीज आर टफ टाइम्स। और आपका जो ये जो है जो आपने किताबचा छापा है, दिस शोज कि सिर्फ मीडिया के, आपने मीडिया का जिक्र किया है, पर फिर मीडिया को आपको एक्सटेंड करना पड़ेगा कि लार्जर पिक्चर क्या है। लार्जर पिक्चर की वजह से ये सब कुछ दबाव मीडिया पे है, लेकिन इसमें बात तो ये है ना कि हालात ऐसे हों फिर भी खड़ा होना चाहिए जिस हद तक इंसान हो सके। बेवकूफ़ानापन नहीं करना चाहिए, पर यहाँ पे कुछ ना कुछ वो जो तड़प है वो फिर भी रहनी चाहिए और उसका इजहार जैसे भी हो दबे लफ्ज़ों में। एक तो है हम मास्टर्स हो गए हैं पाकिस्तान में, वो जो जैसे वो मार्किस वगैरह की वो नॉवेल्स थी, वो फलानी रियलिज्म और वो मैजिक रियलिज्म की बात करनी ये है, लेकिन उस अंदाज से करनी है। हमारी लिटरेरी क्वालिटीज़ बढ़ रही हैं। हमने बात किसी की करनी होती है तो हम कह देते हैं मुक्तदर हल्के, एस्टैब्लिशमेंट, फलाने। ये हमारा जो लिटरेरी कैपेसिटी है उसमें इजाफा हो रहा है, ये अच्छी चीज़ है। तपश रहनी चाहिए, इजहार का वो जो है जुस्तजू रहनी चाहिए। और हालात अगर ऐसे हैं सियासी, तो वो तो हम पाकिस्तान की तारीख में देखते ही आए हैं, वो हमारे लिए कोई नई चीज़ नहीं है। थैंक यू वेरी मच।
اس تقریب کے جو آخری سپیکر ہیں وہ بہت ہی قابل احترام صحافی، لیکن ان کو بلانے سے قبل ایک اور ہمارے نوجوان صحافی دوست جو خود بھی آج کل سینسرشپ کا شکار ہے، مجھ سے ابھی ارشد نے میرے کان میں پوچھا کہ متی اللہ جان اور اسد طور کو کیوں نہیں اسٹیج پہ بلایا، تو میں نے ان کو بتایا کہ ان کا مستقل ٹھکانہ جو ہے پریس فریڈم جو ہے اس سے انہیں مستقل ان کی یاری دوستی ہے، تو یہ آپ کو ہر جگہ نظر آتے رہتے ہیں، اس لیے ان کو اسٹیج پہ بلانے کی ضرورت نہیں۔ تو میں ملتمس ہوں کچھ صرف 2-4 منٹ کے لیے، کیونکہ اس کے بعد ہمیں ایٹ 3 ہمیں اس کو کلوز کرنا ہے، آپ لوگوں نے کھانا بھی کھانا ہے۔ محترم حبیب اکرم صاحب سے، حبیب صاحب تشریف لائیے، اور پھر اس کے بعد آپ بہت ہی ہمارے سینئر دوست بھائی کراچی سے اسپیشل تشریف لائے جناب مظہر عباس صاحب، انہیں بعد میں پھر اس کے بعد ہوگا۔ جی حبیب صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مدی صاحب کی بات ہونی چاہیے، اس کے بعد پتہ نہیں تو بات پکڑ ہی نہ لے، انہوں نے تو بڑی بہت زیادہ اس لیے تو انہوں نے ٹکٹیں بہت کھائی ہیں۔ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں کاظم صاحب آپ کا کہ آپ نے مجھے یہاں انوائٹ کیا، اور میرے محترم سارے جو ہمارے پیشے کے ہیں جن کو دیکھ کے ہم اس پیشے میں آئے، ان کی موجودگی میں بات کرنا کچھ عجیب بھی لگتا ہے۔ آپ نے جو کتابچہ چھاپا CPNE کا، اس میں مجھے پہلا صفحہ کھول کے ہی اور اس کو دیکھ کے ہی مجھے بڑی خوشی کا احساس ہوا کہ اس میں میری تصویر نہیں ہے، کیونکہ وہ ساری کی ساری تصویریں شہداء کی ہیں۔ تو آج کل صحافیوں کا معاملہ تو یہ ہے کہ اس شہر خرابی میں غم عشق کے مارے زندہ ہے، یہی بات بڑی بات ہے پیارے۔ تو اب تک تو یہاں پر زندہ رہنا ہی بڑی مصیبت بنی ہوئی ہے۔ ہاں، مجھے یہ تھوڑا سا ایک اپنے آپ پہ یعنی اپنے شعبے کے اعتبار سے، اپنے پیشے کے اعتبار سے اور ذاتی اعتبار سے یہ خیال ضرور ستا رہا ہے کہ مجھ سے پہلے بہت سارے لوگ جو اسی راہ گزر سے گزرے، کبھی نشیب سے، کبھی کسی گھاٹی سے، کبھی کہیں ٹھوکر کھا لی، وہ سب کے ساتھ وہی کچھ کیوں ہوا جو آج میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم کچھ ایسے وشس سرکل میں ہیں، کچھ ایسے راستے پہ ہیں کہ جہاں پہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ مجیب الرحمان شامی، ایاز امیر صاحب، نجم سیٹھی صاحب، حامد میر صاحب، یہ سب لوگ کسی نہ کسی درجے میں یہیں سے گزر کے آئے ہیں، آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا یہ سب لوگ، ان کو اپنی ریڈ لائنز کا نہیں پتا تھا؟ کیا ان سب کو بات کہنا نہیں آتی تھی؟ یا کیا یہ سب لوگ جھوٹ بولتے تھے؟ مسئلہ کیا تھا؟ اب جو مسئلہ ہے، احتیاط کا تقاضا ہے کہ اس کا ذکر نہ کیا جائے، لیکن میں آپ کو پچھلے ادوار سے اور آج کے دور کی ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ پچھلے ادوار میں شاید ہمارے بڑوں میں ریڈ لائن کے قریب جانے کا کوئی شوق ہوتا تھا، لیکن اپنی نسل کے اعتبار سے میں بالکل واضح کرتا ہوں کہ ہمیں ریڈ لائن کے قریب جانے کا کوئی شوق نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ مصیبت ہے، یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ ریڈ لائن کب بدل گئی ہے۔ آج ریڈ لائن یہاں پہ ہے، پرسوں وہاں پہ ہے، کل ہمارے پیچھے چلی گئی ہے۔ اصل میں ہمیں مجرم بنانے کے لیے ریڈ لائن کبھی ہمارے پیچھے کر دی جاتی ہے، کبھی آگے لگا دی جاتی ہے، اور ہم اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بہت شکریہ۔